बेगम खातून करीसी सरदार का शुक्रिया अदा कर रही होती हैं कि अगर आप हमारी वक्त पर मदद ना करते तो हमारा किला हमसे छिन जाता। बागियों के साथ तो हम पहले ही मसरूफ़ थे, लेकिन कुफ़ार ने जिस तरीके से ये जंग मुसल्लत कर दी थी, अगर आप हमारी मदद ना करते तो इर्द गिर्द का तमाम तर इलाका कुफ़ार के पास होता और इसकी वजह से हमारे बहुत से नौजवान भी शहीद हो जाते। करीसी बे जवाब देते हुए कहते हैं कि मैं ये हरगिज़ नहीं देख सकता कि कुफ़ार तुर्कों के ऊपर किसी भी तरीके का कोई हमला करे, क्योंकि कुछ भी हो, मैं एक सरदार हूँ और मैं जानता हूँ कि तुर्कों की क्या अहमियत है और जिस तरीके से इन सरजमीनों को तुर्कों ने हासिल किया है, मैं नहीं चाहता कि कुफ़ार इस पर बुरी नज़र डालें और इसको हासिल कर लें। यूसुफ बे जवाब देते हुए कहते हैं कि तमाम तर लोग ये जानते हैं कि उस्मान साहब और आपके दरमियान ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, जिसकी वजह से हमारा भी ये ख्याल है कि अगर कहीं पर उस्मान साहब की सरजमीन को कोई नुकसान पहुंचता भी है तो आपको इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। करीसी सरदार जवाब देते हुए कहते हैं कि ऐसी बात हरगिज़ नहीं है। मैं जानता हूँ कि उस्मान हर चीज़ का इल्ज़ाम मुझ पर डालता है। वो ये तमाम तर लोगों को बताना चाहता है कि मैं कुफ़ार के साथ साजिशें करके तुर्कों को कमज़ोर करना चाहता हूँ, मुझे इक़्तिदार चाहिए, जबकि हकीकत ये नहीं है। उस्मान मुझसे छोटा है, लेकिन इसके बावजूद वो इस किस्म की चीज़ें करता है। लेकिन मैं जानता हूँ कि मेरे लिए तुर्कों की क्या अहमियत है। मैं जानता हूँ कि ये तमाम तर सरजमीनें तुर्कों ने अपने खून से ली हैं, और अगर ये किला उस्मान साहब के पास है या फिर किसी और के पास भी होता और वो तुर्क होता तो मैं इसी तरीके से मदद करता। लेकिन अफसोस कि लोगों के सामने मुझे खुद गर्ज साबित करने की कोशिश की जाती है। और मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि उस्मान को बहुत सी चीज़ों का अभी तजर्बा नहीं है। उसके बावजूद उसकी वो तमाम तर सरजमीनें जो कभी भी ख़तरे में आ सकती हैं, कुफ़ार उन पर हमला करके उन्हें हासिल कर सकते हैं, उनकी हिफाजत करना भी मेरी जिम्मेदारी है, ख्वाह वो उस्मान के मातहत क्यों ना हो। और हम सबको तुर्क होने के नाते एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। ये बातें सुनकर बेगम खातून और यूसुफ पे बहुत ही मुतासिर होते हैं। दूसरी तरफ जंगल के एक मकाम का मंजर दिखाया जाता है। गोंचा खातून वहाँ पर अकेली खड़ी खुद से ही बातें कर रही होती हैं और वो तमाम तर पुरानी यादें याद कर रही होती हैं जिसमें उनके घर वालों ने उनका साथ छोड़ दिया था, महज इस वजह से कि वो अलाउद्दीन बे को पसंद करती थीं और उससे शादी करना चाहती थीं। फिर उनको अलाउद्दीन बे की वो तमाम तर बातें याद आती हैं, वो गुजारा हुआ वक्त याद आता है कि अपने बच्चे की वजह से तो वो शायद बहुत ज़्यादा गुस्से में है, लेकिन वो अलाउद्दीन बे की उन कुर्बानियों को नहीं भूल सकती। फिर वो खुद से बातें करती चली जाती हैं और कहती हैं कि ज़िंदगी में उतार और चढ़ाव तो होते रहते हैं, लेकिन क्या मुझे अलाउद्दीन बे को छोड़कर कहीं भी जाना चाहिए? मुझे अलाउद्दीन बे को छोड़कर कभी कहीं नहीं जाना चाहिए, क्योंकि मैंने उनसे सच्ची मोहब्बत की है और वो भी मेरे साथ खड़े रहते हैं। लिहाजा अब मैं ये फैसला करती हूँ कि मेरी ज़िंदगी की हर एक सांस और आने वाला हर एक वक्त अलाउद्दीन बे के नाम है। अभी वो ये सोच ही रही होती हैं और बातचीत कर रही होती हैं कि इसी दौरान काय कबीले की कुछ खवातीन आगे से चलती हुई आती हैं। गुलचे खातून गोंचा खातून को देखकर पूछती हैं कि आप यहाँ पर क्या कर रही हैं? गोंचा खातून जवाब देते हुए कहती हैं, दरअसल मैं कुछ हवा लेने के लिए आई थी। तुम बताओ, तुम लोग कहाँ जा रहे हो? वो कहती हैं कि हम नहाने के लिए नदी पर जा रहे हैं। गोंचा खातून कहती हैं कि ठीक है, मैं भी साथ चलूंगी। दूसरी तरफ उस्मान साहब अपने सिपाहियों समेत कारादीन किले के अंदर दाखिल हो जाते हैं और वो देखते हैं कि कारादीन किला तो बिल्कुल सही सलामत है। वो वहां पर मौजूद सिपाहियों से पूछने लगते हैं कि हमें यह बताया गया था कि यहाँ पर रोमियों की तरफ से हमला किया गया है। ये किला तो बिल्कुल सही सलामत है और यहाँ पर दिफाई अंदाज से कोई भी मामला नहीं है, तो मुझे बताया जाए कि यहाँ पर क्या हो रहा है और क्या नहीं। इतने में करीसी सरदार दूर से जवाब देते हैं कि हाँ उस्मान, तुमने जो भी सुना था वो बिल्कुल ठीक सुना था, लेकिन मेरे होते हुए कारादीन किले को कुछ नहीं होने वाला था, क्योंकि मैं यहाँ पर मदद करने के लिए हाजिर था। उस्मान साहब और उनके दीगर साथी करीसी बे को यहाँ पर देखकर थोड़े हैरान होते हैं और फिर उस्मान साहब कहते हैं कि करीसी बे, आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं? बेगम खातून जवाब देते हुए कहती हैं कि हम तो बगावत को निपटाने के लिए आगे बढ़े हुए थे, लेकिन लुकास नामी बेगैरत ने हमारे महल के ऊपर हमला कर दिया था। बेगम खातून कहती हैं कि मैं करीसी बे का शुक्रिया अदा करती हूँ, उन्होंने हमें बहुत बड़ी शिकस्त से बचा लिया। उस्मान साहब तंजिया अंदाज में पूछने लगते हैं कि करीसी बे ने आपको बचा लिया? वो करीसी बे जो कुफ्फार के साथ मिलकर हमारे खिलाफ नित नई साजिशें रचते रहते हैं। तो चलिए मुझे बताइए कि इन्होंने आपको कैसे बचा लिया, मैं भी जानना चाहता हूँ। यूसुफ बे जवाब देते हुए कहते हैं, दरअसल इनके तमाम तर जहाज साहिल समंदर पर मौजूद थे और जब इनको ये मालूम हुआ कि कारादीन किले की तरफ हमला होने जा रहा है तो इन्होंने लुकास को धमकी दी कि अगर तुमने वहां पर हमला करने की कोशिश की तो मैं बुरसा के ऊपर हमला कर दूंगा। करीसी सरदार फिर कहने लगते हैं कि जब मुझे ये बात मालूम हुई तो मुझे अंदाजा था कि आप उनके हमले का तोड़ नहीं कर सकेंगे,
یعنی کہ دفاع نہیں کر سکیں گے۔ اور میں یہ بھی جانتا تھا کہ عثمان صاحب کی طرف سے بھڑکائی ہوئی بغاوت کے حوالے سے یہ تمام تر چیزیں ہوئی ہیں، تو میرے لیے ضروری تھا کہ کارادین قلعے کی دفاع کے لیے کچھ کروں۔ یہ بات اپنی جگہ ضرور ہے کہ چھوٹے ہماری عزت نہیں کرتے، یعنی کہ آپ، لیکن ہمارے لیے یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ اگر کہیں پر ترکوں کے اوپر کسی قسم کا حملہ ہو رہا ہے تو ہم ترکوں کی سرزمین اور ان کی زندگیوں کی حفاظت کریں۔ اب جب یہ بات طے تھی کہ آپ یہ قلعہ گنوانے والے ہیں تو میرا فرض بنتا تھا کہ میں آپ لوگوں کی مدد کروں، لہٰذا میں نے آپ لوگوں کی مدد کی۔ عثمان صاحب جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں۔ اگر آپ نے اس قلعے کی حفاظت کی ہے تو میں ایک اعلان کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ کہ کارادین قلعہ اور اس کے ارد گرد کی تمام تر جگہیں میں آپ کو تحفے کے طور پر دیتا ہوں۔ یہ سنتے ہی وہاں پر موجود تمام تر لوگوں کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل جاتی ہے کہ آخر عثمان صاحب یہ کیا کہہ رہے ہیں، اور خاص کر کے یوسف بے اور بیگم خاتون کے کہ آخر یہ کیا چل رہا ہے۔ اور پھر عثمان صاحب کہتے ہیں کہ آپ ہی کا حق بنتا ہے کہ آپ اس قلعے کی حفاظت کریں اور یہ قلعہ آپ کے ماتحت رہے کیونکہ آپ نے اس کی حفاظت کی ہے۔ کریسی سردار جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ اب جب تمام تر لوگ یہ بات جانتے ہیں کہ عثمان صاحب نے یہ قلعہ مجھے تحفے کے طور پر دیا ہے اور یہ تمام تر جگہیں، تو آپ لوگ یہ بھی جان لیں، اور خاص کر کے عثمان صاحب، میرے پاس بہت سے قلعے موجود ہیں، میں نہیں چاہتا کہ میں ایک اور قلعہ رکھوں، لہٰذا آپ یہ قلعہ اپنے پاس ہی رکھیے۔ عثمان صاحب کہتے ہیں کہ قلعہ میں نے آپ کو تحفے کے طور پر دیا ہے، اور یہ ہماری روایات ہیں کہ ہم اپنا تحفہ کبھی واپس نہیں لیتے، لہٰذا میرا فیصلہ حتمی ہے، اب سے کارادین قلعہ آپ کا ہوا۔ اور پھر عثمان صاحب بیگم خاتون اور یوسف بے سے کہتے ہیں کہ آپ لوگ اپنا تمام تر سامان یہاں سے اٹھائیں، اپنے فوجیوں کو لیں، گھوڑے لیں اور یہاں سے باہر آ جائیں۔ یہ کہہ کر عثمان صاحب وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ دوسری طرف برسا قلعے کا منظر دکھایا جاتا ہے۔ کمانڈر لوکاس بابا بول کر ایک شخص سے مخاطب ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ میں جانتا ہوں کہ میں نے بہت سی غلطیاں کی ہیں، اور خاص کر کے ترکوں کے ساتھ ہاتھ ملا کر میں نے بہت بڑی غلطی کی جس کی وجہ سے کارادین قلعہ میرے ہاتھ سے نکل گیا، لیکن میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں بہت جلد تمام تر ترکوں کو قتل کر دوں گا۔ عثمان صاحب بھی بہت جلد قتل ہو جائیں گے۔ ابھی وہ یہ بات کر کے وہاں سے باہر کی طرف نکل رہا ہوتا ہے تو جب اس کی نظر پڑتی ہے وہ دیکھتا ہے کہ یہ تو صوفیہ ہے، اور صوفیہ کو دیکھ کر وہ حیران ہو جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں تو یہ سمجھتا تھا کہ تم مر چکی ہو۔ پھر صوفیہ اپنی تمام تر باتیں بتا رہی ہوتی ہے کہ دراصل ہوا کچھ ایسا ہی تھا، لیکن خدا کی ذات چاہتی تھی کہ میں زندہ رہوں، لہٰذا مجھے زندہ رکھا گیا۔ سب کو یہی لگتا تھا کہ میں مر چکی ہوں۔ اور پھر اس کے بعد صوفیہ اپنے پورے منصوبے کے بارے میں لوکاس سے بات چیت کر رہی ہوتی ہے۔ وہ اس کو بتاتی ہے کہ میں جانتی ہوں کہ تم اسی طریقے سے ترکوں سے نفرت کرتے ہو جیسے میں کرتی ہوں، لہٰذا ترکوں کا برا وقت آنے والا ہے۔ بس اب یہ سوچو کہ ہم نے اپنی سلطنت کیسے قائم کرنی ہے، کیونکہ ہماری سلطنت صرف ایک ہی شرط پر قائم ہوگی، اور وہ یہ کہ ترکوں کا خون کیسے بہایا جائے، اور یہ سلطنت بہت ظالم ہوگی۔ کن کے لیے؟ صرف اور صرف ترکوں کے لیے۔ کمانڈر لوکاس صوفیہ کی یہ بکواس باتیں سن کر بہت ہی زیادہ جوش میں آ رہا ہوتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ ان قریب ایسا ہی ہوگا۔ دوسری طرف جنگل کے ایک مقام کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں پر عثمان صاحب اور ان کے ساتھی موجود ہوتے ہیں۔ عثمان صاحب کے دیگر ساتھی عثمان صاحب سے سوال کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں آپ کے فیصلے کے پیچھے کی حکمت سمجھ نہیں آئی، اور پھر ان پر تھوڑے بہت اعتراض بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ عثمان صاحب سب کو خاموش کرواتے ہوئے کہتے ہیں کہ اب میری بات دھیان سے سنو۔ ہم ریاست کے قیام کی بات کر رہے ہیں، لیکن ہمارے لیے یہ ضروری ہے کہ پوری دنیا میں اپنی جڑوں کو پھیلائیں اور مضبوط رکھیں۔ اور پھر عثمان صاحب صلح حدیبیہ کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک طرح کا معاہدہ ان سے بھی کیا تھا، اور وہ معاہدہ دیکھنے میں تو تمام تر مسلمانوں کے خلاف جاتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی امت کے خلاف جاتا تھا، لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اور پھر وہ اس حوالے سے علاؤالدین بے سے پوچھتے ہیں، اور پھر علاؤالدین بے بتاتے ہیں کہ اس کی جو شرائط تھی ان سے بہت سی چیزیں عیاں ہوتی تھیں، اور بالآخر وہی معاہدہ کسی نہ کسی طریقے سے مسلمانوں کے حق میں صحیح ثابت ہوا۔ اور پھر عثمان صاحب ایک آیت کا حوالہ دیتے ہیں جس کا مفہوم ہے کہ بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو تمہیں پسند ہوں لیکن وہ تمہارے حق میں بہتر نہ ہو، اور بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو تمہیں ناپسند ہو لیکن وہ تمہارے حق میں بہتر ہو۔ اور پھر عثمان صاحب کارادین قلعے کے حوالے سے مزید معلومات اور تفصیلات بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اگر یہ کریسی بے کے پاس رہے گا تو کم سے کم ہمیں یہ تو معلوم رہے گا کہ کفار اس کے اوپر حملہ کر کے اسے حاصل نہیں کر سکتے۔ بیگم خاتون وہاں سے بولتے ہوئے کہتی ہیں کہ آپ نے جو بھی فیصلہ لیا وہ بالکل ٹھیک لیا، اور یہ حکمت بھرا فیصلہ ہے، میں سمجھ چکی ہوں کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ اور پھر عثمان صاحب اورہان بے سے کہتے ہیں کہ آپ کے ذمے وہ تمام تر گھر اور دکانیں ہیں
जिन को बगावत के दौरान जला दिया गया था। आपने वो दुकानें और घर मुरम्मत करवानी है। और फिर बाला खातून को बताया जाता है कि सोगूत में आपका काम ये होगा कि वहां पर तमाम तर कारोबार को आप फरोग देंगी, उस कारोबार की निगरानी आप खुद करेंगी। फिर उस्मान साहब कहते हैं कि जिनको उनके फरीजे बता दिए गए हैं वो अपना फ़र्ज़ पूरा करने की कोशिश करें। और फिर उस्मान साहब अपने साथियों से कहते हैं कि अब हम सब अपनी अपनी मंजिल को चलते हैं। दूसरी तरफ काय कबीले का मंजर दिखाया जाता है। होलो फिरा बहुत ही परेशान होती है कि आखिर गोंचा खातून कहाँ पर गई हैं, और वो लोगों से पूछ रही होती हैं कि तुम लोगों ने गोंचा को देखा है, लेकिन उनको जवाब में यही मिलता है कि उन्होंने गोंचा खातून को नहीं देखा। फिर कुछ ही देर बाद गोंचा खातून खवातीन समेत काय कबीले में दाखिल हो जाती हैं। उनको देखकर होलो फिरा भी मुतमईन हो जाती हैं। फातिमा गोंचा खातून से पूछने लगती हैं कि आखिर आप कहाँ गई थीं। गोंचा खातून जवाब देते हुए कहती हैं कि मैं इन खवातीन के साथ कपड़े धोने के लिए गई थी, और जैसे जैसे मैं कपड़ों को मार रही थी मुझे कुछ सुकून मिल रहा था। फातिमा खातून गोंचा खातून से कहती हैं कि आइंदा आपने कहीं भी जाना हो आप मुझे बताइएगा, मैं आपके साथ चलूंगी। और फिर उसके बाद वहां पर चंद खवातीन इकट्ठी हो जाती हैं, जिसमें से एक खातून कहने लगती है कि जब से बगावत हुई है मैं तो डरती हूँ कि हमारे बच्चों का मुस्तकबिल आखिर है क्या। ये सब किया धरा उन रोमियों का है। ये सुनते हुए होलो फिरा शर्मिंदा हो रही होती है, क्योंकि उस औरत का इशारा होलो फिरा की जानिब ही होता है कि जब से होलो फिरा दुल्हन बनकर काय कबीले के अंदर आई है तब से हम पर मुसीबतों के जैसे पहाड़ टूटने लगे हैं। वहां पर मौजूद दीगर खवातीन ये बात समझ जाती हैं कि होलो फिरा यहाँ पर शर्मिंदगी महसूस कर रही हैं। उसके बाद तमाम तर खवातीन आगे की तरफ बढ़ जाती हैं, लेकिन हाजाल खातून होलो फिरा के पीछे जाते हुए कहती हैं कि आप बिल्कुल भी इस बात को दिल पर मत लें। दूसरी तरफ बुरसा का मंजर दिखाया जाता है। कमांडर लुकास और सूफिया के दरमियान तलवारबाजी की मशक जारी होती है, और इसी दौरान वो दोनों बातचीत भी कर रहे होते हैं। सूफिया अपने बारे में बता रही होती है कि उसके बचने के बाद उसने किस तरीके से इन मशकों को जारी रखा, और इसके साथ साथ फौजी तरबियत भी अपनी बढ़ा कर रखी, और किस तरीके से उस्मान के खिलाफ मनसूबाबंदी करती चली आई, और उसकी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ एक ही है कि वो उस्मान को कत्ल कर दे। दूसरी तरफ बेहान बे और दीगर सरदार के दरमियान बातचीत जारी होती है, और वो सरदार बेहान बे से पूछ रहा होता है कि आपको नहीं लगता कि उस्मान साहब ने कारादीन किले को लेकर जो फैसला किया है वो बिल्कुल नामुनासिब और नाइंसाफ़ी पर मबनी है। हमने किस तरीके से मेहनत करके उस किले को हासिल किया था, और उस्मान साहब ने आसानी से वो किला करीसी बे को दे दिया है। बेहान बे जवाब देते हुए कहते हैं कि इसके पीछे गहरी सियासत है, और मैं नहीं समझ सका कि उस्मान साहब ने ये क्यों किया है, लेकिन ये बात भी जानना ज़रूरी है कि ये बिला वजह नहीं हो सकता। गेंजार बे जवाब देते हुए कहते हैं कि आपको मालूम नहीं कि अगर किसी पागल चरवाहे के पीछे कोई भी रेवड़ चल रहा हो तो बिल आखिर वो पूरे का पूरा रेवड़ ही ख़त्म हो जाता है। उसका कहने का मतलब ये है कि उस्मान साहब के इन फैसलों से ये साबित होता है कि उस्मान साहब इतने अक्लमंद या सियासतदान नहीं हैं, और बिल आखिर कहीं उनका अंजाम ये तो नहीं होने वाला अपने रेवड़ यानी हम समेत कि हम तमाम तर लोग किसी बुरी मुसीबत में जा फंसें। अब ये बातचीत जारी होती है कि उस्मान बे भी वहां पर आ जाते हैं। उस्मान बे के साथ दीगर सरदारान मौजूद होते हैं, और फिर उस्मान साहब तमाम तर सरदारों को ये बात समझा रहे होते हैं कि रियासत के क़याम के लिए बहुत से ऐसे फैसले होते हैं जो फिल वक्त समझ नहीं आते, लेकिन बाद में उनकी हिकमत खुलकर सामने आ जाती है। और फिर इस हवाले से वो उरहान बे, बुरान बे, बेहान बे, गेंजार बे, इन तमाम तर सरदारों को मुख्तलिफ किलों और मुख्तलिफ इलाकों की जिम्मेदारी सौंपते हैं कि यहाँ की हिफाजत करना आपकी जिम्मेदारी है। अभी ये बातचीत जारी होती है कि इसी दौरान उस्मान साहब के सामने उस बागी शख्स को ला खड़ा किया जाता है, और फिर उसके बारे में तफसीलात उस्मान साहब को बताई जाती हैं कि ये वही शख्स है जो कि कमांडर लुकास के साथ इस बगावत में मुलव्विस था। और फिर उस्मान साहब को बताया जाता है कि ये पूरी बगावत आर्किडियस की तरफ से हुई है। उस्मान साहब को ये बात मालूम हो जाती है कि दरअसल इसके पीछे कौन था, और फिर उस्मान साहब कहते हैं कि यकीनन आर्किडियस के पास अब वक्त बहुत कम है, बहुत जल्द हमारी तलवार उसका इंसाफ करेगी। दूसरी तरफ हाजाल खातून और होलोफिरा खातून आपस में बातचीत कर रहे होते हैं। हाजाल खातून होलोफिरा खातून से कहती हैं कि ये जो कुछ भी हो रहा है ठीक नहीं हो रहा, लेकिन हाँ तुम महल से आई हो, मैं तुम्हें सिखा दूंगी कि तुम किस तरीके से कबीले में रह सकती हो। होलोफिरा कहती है कि आपके कहने का क्या मतलब है। हाजाल खातून जवाब देते हुए कहती है, क्या तुमने नहीं देखा कि कबीले के लोगों को तुम्हारे खिलाफ भड़काया जा रहा है कि जब से तुम इस कबीले के अंदर आई हो तो बगावत होना शुरू हो चुकी है। होलोफिरा जवाब देते हुए कहती है कि आपके कहने का मतलब ये है कि ये जो कुछ भी करवा रहा है गोंचा खातून इसके पीछे है। हाजाल खातून जवाब देते हुए कहती है कि हाँ, इसके पीछे गोंचा खातून ही है, और कौन हो सकता है। होलोफिरा खातून जवाब देते हुए कहती है कि ऐसा हरगिज नहीं है,
मैं गोंचा खातून को बहुत अच्छे तरीके से जानती हूँ, वो मेरी दोस्त है और वो कभी भी ऐसा नहीं कर सकती। हजाल खातून होलोफिरा खातून से कहती है कि वो दोस्त है नहीं, दोस्त थी, और अब तुम दोस्त नहीं नंद हो, यानी कि एक दूसरे की हरीफ, और वो वही कर रही है जो उसको करना चाहिए, लिहाजा तुम्हें भी वही करना चाहिए जो तुम्हारे लिए बेहतर है। अब ये बातचीत जारी होती है कि इसी दौरान बाला खातून भी काय कबीले के अंदर दाखिल हो जाती हैं और तमाम तर लोग इसी बात पर अफसोस कर रहे होते हैं और गुस्से में भी होते हैं कि उस्मान साहब ने कैसे कारादीन किला करीसी बे को दे दिया है। और फिर बाला खातून अपने खेमे के आगे खड़े होकर खताब करती हैं और वो बताती हैं कि कारादीन किला उस्मान साहब ने करीसी बे को दे दिया है, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना। और उसके बाद वो कहती हैं कि बगावत की वजह से सोगूत में जो भी नुकसान हुआ है उस तमाम तर नुकसान को पूरा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहेगा, लिहाजा वहाँ पर जितने भी घर जल गए हैं और दुकानें, उनकी मुरम्मत करवाई जा रही है और कारोबारी नुकसान जितना भी हुआ है उस नुकसान को भरने की भी कोशिश की जा रही है और बहुत जल्द हम उस नुकसान को भर देंगे। ये सुनते ही वहाँ के तमाम तर लोग इंशाअल्लाह कहकर उनको दुआएं देने लगते हैं। और उसके बाद बाला खातून एक और ऐलान करती हैं। वो कहती हैं कि बहुत जल्द इस बात का भी फैसला होने वाला है कि दरअसल कारोबार के फ़रोग के लिए किसको जिम्मेदारी दी जाएगी। दूसरी तरफ जंगल के एक मकाम का मंजर दिखाया जाता है जहाँ पर उस्मान साहब अपने साथियों के साथ अलबाए बे से मिलते हैं और वो फिर बताते हैं कि किस तरीके से बुरसा में तमाम तर इंतज़ामात चल रहे हैं। और फिर उस्मान साहब उनसे पूछते हैं कि आर्केडियस के हवाले से मुझे बताओ, क्योंकि बहुत जल्द मैं उसको ख़त्म करना चाहता हूँ। और फिर वो बताते हैं कि आर्केडियस को महल के अंदर नहीं मारा जा सकता। उस्मान साहब जवाब देते हुए कहते हैं कि हम ऐसा ही करेंगे और ना सिर्फ महल में, उसकी ख्वाबगाह में उसको मारा जाएगा, यानी जहाँ पर वो सोता है। अलबाए बे इस हवाले से अपने खदशात जाहिर करते हैं तो उस्मान साहब को कुछ गुस्सा आ जाता है और वो कहते हैं कि मैंने जैसा कहा है वैसा ही होगा, हम कुछ भी करके वहाँ तक पहुँचेंगे और आज तक कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि हमने अगर किसी चीज़ का इरादा किया हो तो वो ना हो, लिहाजा इस हवाले से मनसूबा बंदी को मुकम्मल किया जाए। दूसरी तरफ बेगम खातून के खेमे का मंजर दिखाया जाता है। वहाँ पर वही मुलाजमा जो इस कबीले के अंदर आग भड़का रही है, उससे बेगम खातून बातचीत करते हुए कहती है कि इस आग को मज़ीद बढ़ाओ ताकि गोंचा खातून और होलोफिरा के दरमियान मज़ीद मामलात बिगड़ जाएं। अभी ये बातचीत जारी होती है कि इसी दौरान गोंचा खातून भी वहाँ पर आ जाती हैं। फिर गोंचा खातून और बेगम खातून के दरमियान बातचीत होने लगती है। गोंचा खातून बताती हैं कि मुझे मालूम हुआ कि कारादीन किला आपसे ले लिया गया है, लिहाजा मैं आपकी खैरियत के हवाले से आपसे पूछने के लिए आ गई। बेगम खातून जवाब देते हुए कहती हैं कि जो भी हुआ ठीक हुआ, मुझे उस्मान साहब के फ़ैसले पर ज़रा भी पछतावा नहीं है, उन्होंने बिल्कुल ठीक फ़ैसला लिया। और उसके बाद वो बताने लगती हैं कि किस तरीके से आपकी नंद यानी कि होलोफिरा के हवाले से इस पूरे के पूरे कबीले के अंदर अजीब व गरीब बातें की जा रही हैं और यह आपके लिए बहुत फ़ायदा मंद है। गोंचा खातून ये सुनकर थोड़ी हैरान होती है और पूछती है कि वो कैसे। और फिर वो बताने लगती है कि जितनी इस किस्म की अफवाहें और बातें उड़ेंगी उतना आपका पलड़ा भारी होगा, क्योंकि आप तो ये बहुत अच्छे से जानती हैं कि होलोफिरा की वजह से आपका क्या नुकसान हुआ है और मज़ीद आगे क्या नुकसान हो सकता है। मैं जानती हूँ कि अब आप नंद बन चुकी हैं, यानी कि अब दोनों भाइयों के दरमियान भी आगे जाकर सरदारी गद्दी का मामला आएगा। गोंचा खातून ये तमाम तर बातें हैरानी से सुन रही होती हैं कि आखिर इस खातून ने किस किस्म की बातें करना शुरू कर दी हैं। अभी वो ये बातचीत कर ही रही होती है तो गोंचा खातून उसको रोक कर कहती है कि मैं नहीं चाहती कि आप इस हवाले से कोई भी बात करें और हमारे दरमियान इस किस्म का कोई भी मामला नहीं है। हमने बहुत मुश्किल से लोगों को जोड़ रखा है और तमाम तर लोग खुश हैं, लिहाजा सरदारी के हवाले से हम किसी किस्म की कोई रंजिश नहीं बर्दाश्त कर सकते और ना ही लोगों को दो हिस्सों में बंटता हुआ देख सकते हैं। बेगम खातून कहती है कि शायद आपको मालूम नहीं, आप इस वक्त हालत जंग में हैं। गोंचा खातून कहती है बस, मुझे इस बारे में और कोई बात नहीं सुननी। ये कहकर वो खेमे से बाहर चली जाती है। दूसरी तरफ सोगूत का मंजर दिखाया जाता है। बगावत जारी होती है। तमाम तर लोग उस्मान साहब और तुर्क हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी कर रहे होते हैं। ओरहान बे ये तमाम तर मनाजिर देखते हैं और उसके बाद पहचान लेते हैं कि इसके पीछे दरअसल हाथ किसका है। वहीं पर मौजूद एक शख्स जो कि पहले ताजिर हुआ करता है, अब एक जंगी लिबास में वहाँ पर मौजूद होता है। ओरहान बे और उनके साथियों को देखकर वो अपने साथियों को तलवारें देने लगता है, क्योंकि ओरहान बे के हवाले से जो उनका मंसूबा है वो अब मुकम्मल होने को होता है। लेकिन ओरहान बे पहचान लेते हैं और फिर उसी नारेबाजी के दरमियान वहाँ पर मौजूद उसी मार्को यानी कि उस बागी की तरफ से एक शख्स तीर चलाकर वहाँ पर मौजूद एक शख्स को कत्ल कर देता है, जिसकी वजह से बगावत मज़ीद मुंतशिर हो जाती है। ओरहान बे उसका पीछा करने लगते हैं
اور بالآخر وہ لوگ آمنے سامنے ہو جاتے ہیں۔ اورحان بے اور ان کے ساتھی ایک کے بعد ایک اس کے تمام تر باغی لوگوں کو قتل کرنے لگتے ہیں۔ پھر اورحان بے مارکو کو پکڑ لیتے ہیں۔ اورحان بے کہتے ہیں، تم نمک پلیت انسان ہو، تم نے یہاں سے کتنا فائدہ حاصل کیا ہے، تم یہاں پر تاجر کی حیثیت سے رہا کرتے تھے، ہم نے تمہارے لیے کتنی آسانیاں پیدا کی، لیکن تم نے دکھایا کہ تم ایک منافق شخص ہو۔ اور پھر اس کے بعد اورحان بے اس کو گھسیٹتے ہوئے اس ہجوم کی طرف لے جاتے ہیں، اور پھر وہی شخص جس نے پہلے تیر چلا کر ایک عام شہری کو مارا ہوتا ہے، اس شخص کی طرف سے ایک صلیبی لاکٹ ملتا ہے، وہ لے کر اورحان بے کو تھما دیا جاتا ہے۔ پھر اورحان بے وہاں پر موجود پورے مجمع سے بات چیت کرتے ہیں اور ان کو سمجھاتے ہیں کہ یہ دیکھو، ہمارے درمیان انتشار پیدا کرنے والے یہ لوگ ہیں، ہم نے کسی بھی راہب کو نہیں مارا، یعنی کہ تمہارا وہ سب سے بڑا پادری جس کی تم عزت کیا کرتے تھے، وہ ترکوں کی طرف سے نہیں مارا گیا، بلکہ ان لوگوں نے اس کو مارا ہے، اور اس کے بعد یہ تم لوگوں میں موجود ہیں، لیکن روم کی طرف سے یہ کی گئی سازش ہے جس کی وجہ سے ترکوں کے درمیان اس قسم کا فساد برپا ہو جائے۔ تمام تر لوگ یہ بات حیرانی سے سن رہے ہوتے ہیں۔ اب ان کے سامنے ثبوت بھی ہوتا ہے، کیونکہ اورحان بے نے وہ صلیب دکھا دی ہوتی ہے، اور پھر سزا کے طور پر اورحان بے ان تمام تر لوگوں کے سامنے اس کا سر تن سے جدا کر دیتے ہیں، اور پھر اعلان کرتے ہیں کہ ترکوں کی طرف سے تمہارے مذہب میں کسی بھی قسم کی سختی نہیں کی جا رہی، تم لوگ اپنے مذاہب کے اندر آزاد ہو، تم جیسے چاہو ویسے رہ سکتے ہو۔ دوسری طرف علاؤالدین بے بھی کراچائسر قلعے میں جا کر ان لوگوں کو پکڑ لیتے ہیں، اور بالآخر تمام تر لوگوں کے سامنے بغاوت پر اکسانے والے اس کمانڈر سے اس بات کا انکشاف کروا لیتے ہیں کہ ان تمام تر چیزوں کے پیچھے ترکوں کا کوئی ہاتھ نہیں۔ وہ خود وہاں پر موجود تمام تر لوگوں سے کہتا ہے کہ یہ پوری کی پوری سازش کمانڈر لوکاس کی طرف سے کی گئی ہے، لہٰذا وہاں پر موجود تمام تر لوگوں کو اس بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ ترکوں نے ان کے ساتھ کچھ غلط نہیں کیا، عثمان صاحب کی سلطنت نے ان کے ساتھ کچھ غلط نہیں کیا، اور پھر اس کے بعد علاؤالدین بے اس کا سر تن سے جدا کر دیتے ہیں۔ دوسری طرف برسا قلعے کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں پر جشن منایا جا رہا ہوتا ہے۔ عثمان صاحب اپنے ساتھیوں سمیت برسا قلعے کے باہر تاجروں کی شکل میں موجود ہوتے ہیں، اور وہاں پر موجود سپاہی ان کی لاری کی تلاشی لینے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن البائے بے کہتے ہیں، کیا تمہیں اچھا لگے گا کہ جن کو خود کمانڈر لوکاس نے بھیجا ہے تم ان کی تلاشی لے رہے ہو؟ اور پھر اس کو باتوں میں الجھا دیا جاتا ہے۔ بالآخر چند سونے کے سکے دے کر عثمان صاحب اور ان کے دیگر ساتھی اندر داخل ہو جاتے ہیں، ان کی تلاشی بھی نہیں لی جاتی۔ دوسری طرف کائے قبیلے کا منظر دکھایا جاتا ہے۔ بیگم خاتون اسی جگہ پر موجود ہوتی ہیں جہاں پر قالین بنائے جا رہے ہوتے ہیں۔ بالا خاتون کے آتے ہی بیگم خاتون کہتی ہیں کہ آپ کے قالین بہت شاندار ہیں، لیکن یہ تھوڑے مدھم پڑ گئے ہیں۔ بالا خاتون جواب دیتے ہوئے کہتی ہیں، جتنی توجہ آپ ان معاملات میں دیتی ہیں، اگر آپ کارادین قلعے کے حوالے سے بھی اتنی توجہ دیتی تو آج آپ سے وہ قلعہ نہ چھنتا۔ آپ کو اتنی بڑی ذمہ داری سونپی گئی لیکن آپ اس کو پورا نہ کر سکی۔ بیگم خاتون جواب دیتے ہوئے کہتی ہیں کہ آپ کو کچھ غلط فہمی ہوئی ہے، میں جانتی ہوں کہ عثمان صاحب کو مجھ سے اس حوالے سے کوئی گلہ نہیں کہ بغاوت کے معاملات میں جس طریقے سے میں الجھ گئی تھی، اور اس کے بعد جس طرح سے میں نے ان خواتین کا استعمال کرتے ہوئے کمانڈر لوکاس کو روکا ہے، وہ عثمان صاحب اور باقی تمام تر لوگ بھی سراہتے ہیں کہ قابل تعریف ہے۔ یہ سنتے ہی بالا خاتون غصے میں آ جاتی ہیں اور کہتی ہیں کہ مجھے یہ بتاؤ کہ تم کن خواتین کی بات کر رہی ہو؟ کیا وہ تربیت یافتہ خواتین تھیں؟ تم نے غیر تربیت یافتہ خواتین کے ہاتھ میں تلواریں تھما کر اس قلعے کی حفاظت کرنے کی کوشش کی ہے، تمہیں نہیں لگتا کہ تم نے غلط کام کیا ہے؟ بیگم خاتون کہتی ہیں کہ نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہے، وہ تربیت یافتہ خواتین تھیں۔ بالا خاتون مزید غصے میں آتی ہیں اور ڈانٹنے لگتی ہیں کہ کوئی بھی خاتون اگر تلوار پکڑ لے گی تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ تربیت یافتہ ہے۔ تم نے جو کیا وہ غلط کیا، اور تمہیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ تربیت اور غیر تربیت یافتہ میں کیا فرق ہے، اور اس کا جائزہ بھی بعد میں لیا جائے گا، یعنی کہ کون تلوار چلانا جانتا ہے اور کون تلوار چلانا نہیں، اس کے حوالے سے بعد میں فیصلہ کیا جائے گا۔ دوسری طرف پہرے پر موجود سپاہی کو مار دیا جاتا ہے، اور برسا قلعے کے اندر عثمان صاحب اور ان کے سپاہی اپنی تلواریں اس تمام تر سامان سے باہر نکال لیتے ہیں۔ عثمان صاحب اپنے ساتھیوں سے کہتے ہیں، آرکیڈیوس کے پاس اب بہت ہی کم سانسیں ہیں، ہم اس کو اسی کے کمرے کے اندر اس کی موت کا تحفہ دیں گے۔ دوسری طرف کائے قبیلے کا منظر دکھایا جاتا ہے۔ بالا خاتون جو کہ دسترخوان پر اپنے پورے خاندان کو لیے موجود ہوتی ہیں، وہاں پر باقی دیگر معاملات کو لے کر بات چیت جاری ہوتی ہے، اور بتایا جاتا ہے کہ کس طریقے سے بغاوت کو ہر شہر سے ختم کر دیا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود گونچا خاتون یہ مشورہ دیتی ہیں کہ میرا خیال ہے کہ جو کوئی بھی اس کے پیچھے تھا
ان تمام تر لوگوں کو ڈھونڈ کر قتل کرنا چاہیے، کیونکہ جس کی وجہ سے بھی یہ سب کچھ ہوا ہے اس کا اس دنیا میں رہنا نہیں بنتا، اس کو اس کی سزا ضرور ملنی چاہیے۔ یہ سن کر ہولوفیرا بھی ان کی بات کی تائید کرتی ہیں کہ گونچا خاتون نے جو بات کہی ہے وہ بالکل ٹھیک ہے اور ہمیں ایسا ہی کرنا چاہیے۔ یہ سن کر وہاں پر موجود تمام تر لوگ تھوڑے مطمئن ہوتے ہیں کہ بالآخر ہولوفیرا اور گونچا خاتون کسی ایک معاملے پر تو ایک ہی آواز بلند کرتے ہوئے دکھائی دے رہی ہیں۔ بالا خاتون کہتی ہیں کہ آپ دونوں خواتین نے جو بات کی وہ بالکل درست ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ ضروری ہے آپس کا اتفاق، باہمی تعلق، یہ بہتر ہونا چاہیے۔ ہم تمام تر لوگ جب ایک دوسرے کے غم اور خوشی بانٹنا سیکھ جائیں گے اور بانٹ رہے ہوں گے تو کبھی بھی ہمیں باہر کے دشمن سے کوئی نقصان نہیں پہنچ سکتا۔ باہر کے دشمنوں سے نمٹنا آسان ہے، لیکن اگر اندر یہ تمام تر معاملات ہونے لگے کہ ہر کوئی اپنی سمت دوڑنے لگے اور ہر کوئی اپنے حوالے سے خود کو صحیح ثابت کرنے پر لگا رہے تو اس طریقے سے اختلافات بڑھتے ہیں۔ لیکن فاطمہ خاتون بھی بہت خوش ہوتی ہیں کہ بالآخر ان کو اپنا گھر ایک ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہوتا ہے، اور وہ کہتی ہیں کہ میری دعا ہے کہ ہم تمام تر لوگ اسی طریقے سے ایک دوسرے کا خوشی اور غمی میں ساتھ دیتے ہوئے دکھائی دیں۔ دوسری طرف میں برسا قلعے کے آرکیڈیوس کے اپنے کمرے کے مناظر دکھائے جاتے ہیں۔ وہ کمرے میں داخل ہو گیا ہوتا ہے، وہ نہایت نشے کی حالت میں ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں ان ترکوں کو نہیں چھوڑوں گا، اور بہت جلد عثمان جب تمہارا اور میرا سامنا ہوگا تو میں تمہارا سر تن سے جدا کر دوں گا۔ اتنے میں عثمان صاحب بھی کمرے میں داخل ہو جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ چلو کوشش کر کے دیکھ لو۔ آرکیڈیس عثمان صاحب کو دیکھ کر کہتا ہے کہ تمہیں کیا لگتا ہے کہ تم یہاں سے زندہ بچ کے چلے جاؤ گے؟ عثمان صاحب کہتے ہیں کہ ہاں، مجھے پتا ہے کہ میں یہاں سے زندہ چلا جاؤں گا، لیکن میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ آرکیڈیس کہتا ہے کہ تم دیکھنا کہ کس طریقے سے میں تمہیں موت کے گھاٹ اتاروں گا۔ ناظرین، کسی بھی قسم کی لڑائی نہیں دکھائی جاتی۔ عثمان صاحب اور آرکیڈیس لڑتے ہوئے نہیں دکھائی دیتے، کیونکہ عثمان صاحب بہت ہی آسانی سے اس کے پیٹ میں پہلے ہی تلوار ڈال دیتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ مر جاتا ہے، اور عثمان صاحب کہتے ہیں کہ تم جیسے گھٹیا لوگوں کا یہی انجام ہے۔ دوسری طرف کارادین قلعے کے اندر کے مناظر دکھائے جاتے ہیں۔ کریسی بے وہاں پر اپنے ساتھی کے ساتھ موجود ہوتے ہیں اور اس سے بات چیت کرتے ہوئے جان رہے ہوتے ہیں کہ عثمان صاحب نے اب تک کیا پیش رفت کی ہے۔ وہ شخص بتا رہا ہوتا ہے کہ عثمان صاحب نے ترکی سے لے کے روم تک اپنے تمام تر تجارتی معاملات کو بہتر بنانے کی کوشش کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جن جن جگہوں پر بغاوت جاری تھی وہاں پر بغاوت ختم ہو چکی ہے۔ کریسی بھی یہ سن کر بہت حیران ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ عثمان نے اپنے لیے جو تجارت کا معاملہ سیدھا کیا ہے اس سے اس کو بہت فائدہ ہونے والا ہے، لہٰذا ہمیں کچھ نہ کچھ ضرور کرنا چاہیے۔ پھر اسے بتایا جاتا ہے کہ کتنا ٹیکس لوگوں سے لیا جا رہا ہے۔ ٹیکس کی قیمت ہوتی ہے 1/3۔ یہ سنتے ہی کریسی بے بہت حیران ہوتا ہے اور وہ کہتا ہے کارادین قلعے کے ارد گرد جتنے بھی کاروباری مراکز ہیں وہاں پر اس ٹیکس کو دگنا کر دیا جائے، کیونکہ میں اپنی تجوریاں بھرنا چاہتا ہوں۔ کریسی بے کہتے ہیں کہ یہ بات واضح ہے کہ عثمان بہت ہی شاطر انسان ہے اور وہ بہت آسانی سے اپنے کاروباری اور تجارتی معاملات کو فروغ دے رہا ہے، کیونکہ جس انداز سے وہ اپنے بازاروں کو دوبارہ کھڑا کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور ان کی تعمیر و ترقی میں لگا ہوا ہے، اس سے بہت جلد وہ بہت امیر سردار ہو جائے گا۔ دوسری طرف برسا کے پیٹ کا منظر دکھایا جاتا ہے۔ آرکیڈیس کی لاش لٹکی ہوئی ہوتی ہے اور لوکاس اس پر چیخ رہا ہوتا ہے، غصے میں ہوتا ہے کہ آخر یہ کام کس نے کیا، ہمارے گھر میں گھس کر اس کو کس نے مارا، اور عثمان کا نام بار بار چلا رہا ہوتا ہے۔ اتنے میں صوفیہ اس کے پاس آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ تم پرسکون رہو، اتنا آگ بگولا ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن لوکاس رکنے کا نام نہیں لے رہا ہوتا۔ اس کے بعد صوفیہ کہتی ہے کہ میرے پاس ایک بہترین منصوبہ ہے، اور پھر لوکاس اس کی بات سننے لگتا ہے۔ صوفیہ بتاتی ہے کیا تمہیں معلوم نہیں کہ عثمان اپنی تجارت بڑھانا چاہتا ہے، تو کیوں نہ اس تجارت میں ہم بھی تھوڑا حصہ لے لیں۔ صوفیہ کے کہنے کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم بھی تاجر بن کے اس کے تجارتی قافلوں کے اندر گھس جائیں گے اور اس کے بعد اس کو جتنا نقصان پہنچا سکتے ہیں ہم پہنچائیں گے۔ لوکاس اس کی بات سن کر کچھ مطمئن ہوتا ہے اور اس کی تعریف کرتا ہے کہ تم واقعی قابل تعریف ہو، تمہارا دماغ ہر مشکل وقت میں بھی چل رہا ہوتا ہے۔ صوفیہ جواب دیتے ہوئے کہتی ہے کہ میری ایک اور بات کا یقین کرو، وہ یہ کہ یہ حملہ جو عثمان نے ابھی ادھر داخل ہو کر کیا ہے یہ اس کی زندگی کا آخری حملہ تھا جو اس نے روم پہ کیا ہے۔ دوسری طرف کائے قبیلے کا منظر دکھایا جاتا ہے۔ عثمان صاحب اپنے ساتھیوں سمیت اپنے خیمے کے باہر کھڑے ہوئے ہوتے ہیں اور وہی خاتون جس کا بیٹا کارادین قلعے کو فتح کرنے میں شہید ہو گیا ہوتا ہے عثمان صاحب سے آ کر سوال کرنے لگتی ہے کہ کیا میری بیٹی کی زندگی کی یہی اہمیت تھی
کہ وہ اپنی زندگی کارادین قلعے کو فتح کرنے میں لگا دے اور اس کے بعد آپ وہی قلعہ کریسی بے کو دے دیں؟ بتائیے، میرے بیٹے کا خون اتنا سستا تھا؟ عثمان صاحب جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں آپ کے جذبات کو سمجھ سکتا ہوں، لیکن میری بات کو غور سے سنیے گا۔ آپ کے بیٹے نے ریاست کے لیے اپنی شہادت کا جام نوش کیا ہے، نہ کہ کارادین قلعے کے لیے۔ کارادین قلعہ تو اس ریاست کا ایک حصہ ہے، لہٰذا میں نے بھی کارادین قلعہ اتنی قربانیوں کے بعد اس لیے کریسی بے کے سپرد کیا ہے کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ ہماری ریاست کو کسی قسم کا نقصان پہنچے، ٹھیک ویسے ہی جیسا آپ کا بیٹا نہیں چاہتا تھا کہ ریاست کو کسی بھی قسم کا کوئی نقصان پہنچے۔ فی الحال معاملات ہمارے ہاتھ سے باہر تھے، اس لیے ہم نے کارادین قلعہ کریسی بے کو دیا ہے، لیکن آپ کو یہ بات جان کر مزید مطمئن ہو جانا چاہیے کہ آپ کے بیٹے کی زندگی کا خواب صرف کارادین قلعہ نہیں تھا، اس ریاست کا قیام تھا، اور اسی مقصد کے تحت میں نے یہ قلعہ فی الحال کریسی بے کو دیا ہے۔ یہ قلعہ دوبارہ انہی کافروں کے پاس نہیں ہے جن کے پاس ہوا کرتا تھا، یہ ترک کے پاس ہے، یعنی کہ مسلمان کے پاس۔ پھر عثمان صاحب اسی بڑی خاتون سے پوچھتے ہیں کہ مجھے یہ بتائیے کہ جب مجھے جہاد پہ دوبارہ جانا ہوگا یا کسی قلعے کو فتح کرنا ہوگا اور اگر کوئی بھی میرا ساتھ نہ دے تو کیا آپ میرا ساتھ دیں گی؟ وہ بوڑھی خاتون جواب دیتے ہوئے کہتی ہے کہ ہاں، میری تمام تر ہتھیار اور میں خود بھی آپ کے ساتھ جہاد میں حصہ لینے کے لیے حاضر رہوں گی۔ یہ سن کر وہاں پر موجود تمام تر لوگ مطمئن ہو جاتے ہیں۔ پھر عثمان صاحب وہاں پر موجود تمام تر لوگوں سے خطاب کرتے ہوئے شہادت کے رتبے کو اجاگر کرتے ہیں، سمجھانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا مقصد بہت بڑا ہے اور اس میں اس قسم کے معاملات آتے رہیں گے کہ ہمیں بہت سی جگہوں پر شاید تھوڑا بہت سمجھوتا کرنا پڑے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم اپنی ریاست کے خواب کو بھول جائیں گے۔ ریاست ہم نے قائم کر دی ہے، اب اس کو مضبوط کرنا ہے اور پوری دنیا میں پھیلانا ہے۔ اس کے لیے فیصلوں میں اتار چڑھاؤ ہوتے رہتے ہیں۔ اور پھر عثمان صاحب قرآن مجید کی آیات کا مفہوم بیان کرنے لگتے ہیں کہ مسلمان پر کیا فرض ہے، اس کو کس طریقے سے چلنا چاہیے۔ ہمارا خواب قلعوں کو فتح کرنا نہیں ہے، بلکہ دین کی خدمت کرنا ہے اور اس دین کو پوری دنیا میں پھیلانا ہے۔ دوسری طرف میگجے قلعے کا منظر دکھایا جاتا ہے۔ گنجار بے جو کہ اپنے تمام تر سپاہیوں کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ انہوں نے اپنی ذمہ داریاں کس طریقے سے نبھانی ہیں، اسی دوران ایک تجارتی قافلہ ان کے پاس آ کر رک جاتا ہے اور پھر ان کو اندر آنے کی اجازت دے دی جاتی ہے۔ اس لاری میں سے صوفیہ باہر نکلتی ہے، لیکن وہ اپنا تعارف ماریا کے نام سے کرواتی ہے، اور پھر جب اس سے پوچھا جاتا ہے کہ وہ کون ہے، وہ کہتی ہے کہ میں ایک تاجر ہوں اور میں اس طریقے سے اپنی تجارت کو سوگوت اور باقی تمام تر علاقوں میں کرتی چلی آئی ہوں۔ مجھے فی الحال ایک ایسے شخص کی ضرورت تھی کہ جس کے ساتھ مل کر میں اپنی تجارت کو بڑھا سکوں، لہٰذا مجھے لگا کہ اس کے لیے آپ بہترین انتخاب ہیں۔ گنجار میں مزید سوال کرتے ہیں کہ آپ کو کیوں لگتا ہے کہ میری وجہ سے آپ کا کاروبار مزید بڑھ سکتا ہے؟ صوفیہ جواب دیتے ہوئے کہتی ہے کہ دراصل بات یہ ہے کہ اگر میں سوگوت یا کسی بھی علاقے میں جا کر کام کرتی ہوں یا تجارت کرتی ہوں تو مجھے وہاں پر موجود بہت سے ایجنٹس کو پیسے دینے پڑتے ہیں، یعنی وہ لوگ جو ہمارا سودا کرواتے ہیں، کافی پیسے تو انہی کو دینے پڑ جاتے ہیں۔ تو میں چاہتی ہوں میری کسی ایسے شخص کے ساتھ ملاقات یا معاہدہ ہو جائے جس کے تحت میں بالکل ان تمام تر معاملات سے باہر نکل کر منافع کو جتنا ہو سکے حاصل کر سکوں، اور وہ شخص جو میرے ساتھ کام کر رہا ہو اس کی پہچان سوگوت اور دیگر علاقے کے اندر بھی اچھی ہو، جس کی وجہ سے میرا کاروبار بھی آسانی سے چلے، مجھے بھی منافع ہو اور اس شخص کو بھی کسی دوسرے شخص کو پیسے دینے کی ضرورت نہ رہے، منافع صرف آپس میں رہے۔ پھر وہ اپنے دستاویزات دکھانا چاہتی ہے کہ اس کو اجازت ہے کہ وہ کس کس علاقے کے اندر کاروبار کر سکتی ہے۔ یہ تمام تر چیزیں دیکھنے کے بعد گنجار بے سوچتے ہیں کہ واقعی یہ تو بہت فائدے کی بات ہے، اور پھر صوفیہ کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ قلعے کے اندر آ کر کچھ آرام کر لیں۔ صوفیہ اپنے سپاہی سے کہتی ہے کہ اس قلعے میں کتنے سپاہی موجود ہیں، اس کا داخلی اور خارجی علاقہ کون سا ہے اور یہاں کس طریقے سے حملہ کیا جا سکتا ہے، وہ تمام تر معلومات تم اکٹھا کرو گے۔ دوسری طرف کریسی بے اور لوکاس کی ملاقات ہوتی ہے۔ کریسی بے لوکاس سے پوچھتے ہیں کہ تم کس حوالے سے اب یہاں پر آئے ہو؟ لوکاس جواب دیتے ہوئے کہتا ہے کہ تمہارا اور میرا دشمن ایک ہے، یعنی کہ عثمان۔ میں اس کے خلاف ایک بہت ہی زبردست منصوبہ بندی کر کے آیا ہوں۔ کریسی بے جواب دیتے ہیں کہ بتاؤ کہ کیا منصوبہ بندی ہے تمہارے پاس؟ پھر وہ بتاتا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ تم اپنے جہازوں میں سے ایک جہاز عثمان صاحب کو دے دو۔ یہ سن کر کریسی اس کا مذاق اڑانے لگتا ہے اور کہتا ہے کہ شاید تمہارا دماغ خراب ہو چکا ہے، عثمان کی دشمنی نے تمہیں پاگل کر دیا ہے کہ میں اس کو اپنے قیمتی جہازوں میں سے ایک جہاز دے دوں۔
लुकास जवाब देते हुए कहता है कि तुमने मेरी बात मुकम्मल नहीं सुनी। फिर वो बताता है कि उसका मंसूबा क्या है। वो कहता है कि तुम्हें और मुझे मालूम है कि किस तरीके से उस्मान अपनी तिजारत को बढ़ाना चाहता है। लिहाजा अगर उसके सामने तुम ये पेशकश रखो कि तुम अपना जहाज उसके सामान को पूरी दुनिया भर में फैलाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, तो वो तुम्हारी बात जरूर मानेगा। करीसी बे कहता है, आखिर मैं ऐसा क्यों करूंगा? फिर लुकास उसको जवाब देते हुए कहता है, दरअसल जो एक जहाज तुम उसको दोगे उसमें उसका तमाम तर वो सामान होगा जो उसने पूरी दुनिया में फैलाने की कोशिश करनी है, यानी कि उसकी कुल जमा पूंजी। और जब वो सामान समंदर में होगा, वो जहाज मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया जाएगा। करीसी बे वाकई ये बात सुनकर हैरान होते हैं और लुकास से कहते हैं कि लानती इंसान, तुम्हारा दिमाग तो वाकई बहुत चलता है, लेकिन इस पूरे मंसूबे में एक मसला है, और वो ये कि मेरे जहाज बहुत कीमती हैं। मैंने इनको बहुत मेहनत से बनाया है और मैं हरगिज अपने जहाज को तुम्हारे कहने पर उस्मान साहब के लिए तबाह करने को तैयार नहीं हूं। लुकास जवाब देते हुए कहता है, तुम्हें तुम्हारे जहाज के पैसे मिल जाएंगे, यानी कि इसके बदले तुम्हें ढेर सारा माल दे दिया जाएगा। जितनी कीमत का ये जहाज है वो कीमत तुम्हें अदा कर दी जाएगी। करीसी ये सुनने के बाद कहता है कि अब तुम्हारी पेशकश पर गौर किया जा सकता है और मैं तैयार हूं, लेकिन उससे पहले तुम्हें मुझे कीमत अदा करनी होगी। लुकास कहता है कि तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं, तुम्हें इसकी कीमत मिल जाएगी। दूसरी तरफ काय कबीले का मंजर दिखाया जाता है। खवातीन अपनी तलवारी मश्क में मसरूफ होती हैं। इसी दौरान उस्मान साहब और बाला खातून भी वहां पर आ जाती हैं। बेगम खातून उस मश्क को करवाने में मसरूफ होती हैं और इसी दौरान बाला खातून और उस्मान साहब उससे बात करने लगते हैं। उस्मान साहब बेगम खातून से कहते हैं कि क्या सूरत हाल है। बेगम खातून जवाब देते हुए कहती है, मेरी तमाम तर सिपाही तकरीबन तैयार हैं, यानी कि ये तमाम तर खवातीन जो यहाँ पर मौजूद है बहुत ही अच्छे तरीके से लड़ लेती हैं और ये जंग में जाने के लिए तैयार हैं। बेगम खातून साथ ही बाला खातून को इस हवाले से चैलेंज भी कर देती हैं कि अगर कोई देखना चाहता है तो वो आकर देख सकता है। बाला खातून को उस्मान साहब कहते हैं कि आप जाएं और बेगम खातून के हवाले से मुतमईन हों, ताकि आपको मालूम हो सके कि वाकई इन खवातीन के हवाले से जो बात की जा रही है वो सच है कि नहीं। बाला खातून ऊपर से नीचे छलांग लगाती हैं और फिर बाला खातून और बेगम खातून के दरमियान तलवारबाजी का एक मुकाबला शुरू हो जाता है। दोनों बहुत ही ज़बरदस्त अंदाज में मुकाबला करते हुए दिखाई देती हैं और एक दूसरे को तंज भी करते हुए दिखाई दे रही होती हैं। कभी बाला खातून बेहतर लड़ते हुए दिखाई देती हैं तो कभी बेगम खातून, लेकिन बिल आखिर बाला खातून बेगम खातून पर हावी होती दिखाई दे रही होती हैं। बेगम खातून की तलवार को गिरा दिया जाता है और बाला खातून अपनी तलवार उनकी गर्दन पर रख देती हैं। बेगम खातून भी पैंतरा इस्तेमाल करते हुए वही तलवार बाला खातून की गर्दन पर रख ही रही होती हैं कि बाला खातून अपना खंजर दोबारा बेगम खातून की गर्दन पर रख देती हैं। इस तरह ये मुकाबला बाला खातून जीत जाती हैं और जाते हुए बेगम खातून को कहती हैं कि मैंने तुम्हें कहा था कि तुम एहतियात से काम लो। ये कहकर बाला खातून वहां से चली जाती हैं। उस्मान साहब भी बाला खातून को शाबाशी देते हैं, लेकिन उनके जाते ही बेगम खातून कहती है कि तुम्हें मालूम नहीं कि मैं अपने मंसूबे में आहिस्ता आहिस्ता कामयाब हो रही हूँ। दूसरी तरफ बाला खातून और उस्मान साहब के दरमियान बातचीत जारी होती है कि कारोबार के फ़रोग के लिए ये फ़राइज़ किसको देने चाहिए। उस्मान साहब यही बात दोबारा दोहराते हैं कि मैं जानता हूँ कि बेगम खातून एक लालची खातून है और इसके अलावा उसका दिमाग भी बहुत ज़्यादा चलता है, और हम जानते हैं कि फ़िलहाल हमारे लिए ये मुनासिब नहीं होगा कि हम किसी को भी, ख़ास करके ऐसे किसी शख्स को जो हमारे कबीले में अपनी फ़ौज लेकर आया हो, उसको जाने दें। तो फ़िलहाल मेरा ख्याल है कि बेगम खातून को ये जिम्मेदारी दे देनी चाहिए, और ख़ास करके जब कारादीन किला उनसे ले लिया गया है तो कहीं ना कहीं उनके दिल में ये आग ज़रूर होगी जिसको ये फरीज़ा देने के बाद कुछ बुझा दिया जाएगा। बाला खातून भी इसी बात पर मुतमईन हो जाती हैं। बाला खातून अपने सरदारी खेमे के बाहर तमाम तर सरदारान और अवाम को इकट्ठा करने के बाद इस जिम्मेदारी के हवाले से ऐलान करती हैं कि ये जिम्मेदारी, यानी कि कारोबार के फ़रोग की जिम्मेदारी, बेगम खातून को दी जा रही है। बेहान बे भी वहीं पर मौजूद होते हैं। ये सुनकर उनका दिल कुछ मायूस हो जाता है और वो वहाँ से चले जाते हैं, और फिर बेगम खातून और बाला खातून के दरमियान बातचीत होने लगती है। बाला खातून कहती है कि मैं उम्मीद करती हूँ कि जो हशर आपने कारादीन किले के हवाले से किया है उस तरह का कोई भी अमल आप इस कारोबारी मामलात के अंदर नहीं होने देंगी। बेगम खातून कहती हैं कि आप बेफिक्र रहिए, मैं अपनी जिम्मेदारी बहुत ही बेहतरीन अंदाज में अदा करने की कोशिश करूंगी।
इसी दौरान करीसी बे भी काय कबीले के अंदर दाखिल हो जाते हैं। उस्मान साहब सोच रहे होते हैं कि आखिर करीसी बे काय कबीले में क्या करने के लिए आए हैं। फिर उसके बाद सरदारी खैमे का मंजर दिखाया जाता है। उस्मान साहब और करीसी बे के दरमियान बातचीत जारी होती है। और यार देखो, नमाज का वक्त हो गया है तो मैं नमाज पढ़ने के लिए जा रहा हूँ। जैसे नमाज से फारिग होकर आऊँगा तो मैं बाकी का रिव्यू बनाऊँगा। ये बताने का मकसद इसलिए है कि अगर मेरा रिव्यू देखते हुए अजान या नमाज का वक्त हो चुका है तो आपको जाकर पहले नमाज पढ़नी चाहिए। जाएं, नमाज पढ़ें, अल्लाह को राज़ी करें, अपनी जन्नत में फूल बूटे लगाएं। उसके बाद वापस आकर यहीं से वीडियो प्ले करके आप अपना एपिसोड दोबारा देख सकते हैं। तो नाज़रीन, मैं अपनी ईशा की नमाज़ पढ़ के वापस आ गया हूँ। आई एम बैक अगेन। तो अब करीसी बे और उस्मान साहब की बात को दोबारा शुरू करते हैं। उस्मान साहब करीसी बे से पूछते हैं कि आप किस काम से आए हैं। करीसी बे जवाब देते हुए कहते हैं कि आप जानते हैं कि मैं सरदार हूँ, और ऐसा सरदार हूँ जो बगैर किसी काम के किसी से नहीं मिलता। लिहाजा मेरे पास एक पेशकश है जो मैं आपको देना चाहता हूँ। उस्मान साहब कहते हैं कि मैं सुन रहा हूँ। करीसी भी कहते हैं, मैं जानता हूँ कि आप अपने कारोबार को फ़रोग देना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, जिसके लिए आप सोगूत को दोबारा तामीर करवाना चाह रहे हैं कारोबारी मरकज़ के तहत। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपकी एक और मदद कर सकता हूँ, और वो ये कि मैं आपके लिए समंदरी रास्ते भी खोल सकता हूँ। उस्मान साहब बहुत हैरानी से करीसी बे की तरफ देख रहे होते हैं। करीसी बे कहते हैं कि जो मैं कह रहा हूँ वो सच है। और फिर वो उस्मान साहब को समझा रहे होते हैं कि अगर तुम समंदरी रास्तों का इस्तेमाल करते हो तो तुम अपना माल पूरी दुनिया में बेच सकते हो। इस तरह से तुम्हें बहुत फ़ायदा होगा। उस्मान साहब कहते हैं कि इसके बदले में तुम्हें क्या चाहिए होगा। करीसी बे जवाब देते हुए कहते हैं कि यकीनन इसके बदले में मुझे सोगूत के अंदर कारोबार करने की इजाज़त चाहिए, और इसके साथ साथ मुझे एक बेहतरीन दुकान वहाँ पर मुहैया करके दी जाए। ये कहते ही करीसी बे अपना हाथ आगे बढ़ाकर उस्मान साहब से पूछते हैं कि अब मुझे ये बताएं, क्या आपको मेरा मुआहदा कबूल है या नहीं। उस्मान साहब जवाब देते हुए कहते हैं कि कितने ही ऐसे मामलात हैं जिसमें मैं और आप अपनी अपनी राय रखते हैं और एक दूसरे के दुश्मन हैं, लेकिन मैं देख रहा हूं कि कारोबार के मामले में आप यकजहती चाहते हैं। तो अगर आपने हाथ आगे बढ़ाया है तो मैं भी आपकी इस पेशकश को कबूल करता हूं। दूसरी तरफ फिर सुबह का मंजर दिखाया जाता है कि किस तरीके से काय कबीले के लोग अपना तमाम तर सामान और दीगर इलाकों से तमाम तर सामान इकट्ठा होकर समंदर की तरफ आगे बढ़ा दिया जाता है, ताकि उस एक जहाज़ के अंदर वो तमाम तर सामान लाद कर पूरी दुनिया में उसकी तिजारत की जा सके। उस्मान साहब के खैमे का मंजर दिखाया जाता है और हान बे उस्मान साहब के पास आकर कहते हैं कि मुझे आपके फैसले पर किसी किस्म का कोई एतराज़ नहीं, लेकिन मेरे जहन में एक सवाल है। उस्मान साहब कहते हैं कि तुम जो चाहो पूछ सकते हो। बुरहान बे जवाब देते हुए कहते हैं कि करीसी बे के साथ हमारे माजी में जितने भी मामलात रहे हैं या फिर मौजूदा सूरत हाल भी इतनी ज़्यादा मुनासिब नहीं कि इनके साथ कोई इस किस्म का मुआहदा किया जाए जिसमें हमारा तमाम तर सामान इन लोगों के हवाले कर दिया जाए, यानी कि इनके जहाज़ में डाल दिया जाए। क्योंकि समंदर में अगर किसी भी किस्म का नुकसान हमारे सामान को होता है तो मुमकिन है कि वो शायद इसी की कोई चाल हो। उस्मान साहब और रहान को कहते हैं कि तुमने जो सोचा वो बिल्कुल ठीक सोचा, लेकिन मैं तुम्हें ये बताना चाहता हूँ कि जिस तरह से वो पेशकश मेरे पास लेकर आया है, अगर मैं उसको ठुकरा देता तो आम आवाम और दीगर सरदारान के जहन में यही बात जाती कि उस्मान साहब इतने मगरूर हैं कि अगर करीसी बे किसी भी किस्म की पेशकश उस्मान साहब के पास लेकर आते हैं तो वो उससे इत्तफाक नहीं करते और ना ही यकजहती की बात करते हैं। तो मुझे इस तासुब को भी ख़त्म करना है, और ये तासुब बढ़ने भी नहीं देना कि मेरी तरफ से किसी किस्म की कोई हिचकिचाहट है कि तुर्क या मुसलमान आपस में मिलजुल कर काम नहीं कर सकते। लिहाजा मैंने ये फ़ैसला इसलिए लिया है कि अगर हमारे सामान को किसी भी किस्म का कोई नुकसान पहुंचता भी है तो ये बात लोगों तक ना जाए कि उस्मान साहब ने किसी भी किस्म का मुआहदा करीसी बे के साथ करने से पहले ही इनकार कर दिया। और हान बे फिर जवाब देते हुए कहते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई नुकसान हो भी गया तो तमाम तर जिम्मेदारी करीसी बे की तरफ जाएगी। उस्मान साहब कहते हैं कि तुमने बिल्कुल सही सोचा, लेकिन हाँ एक बात कि जिस शक के दायरे में तुम इस सवाल को उठाकर मुझसे पूछना चाह रहे हो, मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे जहन से ये शक कभी ख़त्म हो। लिहाजा हमें अपने दुश्मनों के हवाले से इसी किस्म की नज़र हमेशा रखने की ज़रूरत है। फिर कुछ दिनों बाद का मंजर दिखाया जाता है। उस्मान साहब करीसी बे के साथ साहिल समंदर पर मौजूद होते हैं। तमाम तर सामान एक जहाज़ के अंदर लाद दिया जाता है। जहाज़ समंदर के दरमियान में मौजूद होता है और करीसी बे से उस्मान साहब की मुलाकात होती है। उस्मान साहब को करीसी बे मुबारकबाद देते हैं और कहते हैं कि यकीनन ये कारोबार आपके लिए बहुत ही मुनाफा बख्श साबित होने वाला है, और इसी तरह से हम आगे भी काम करते हुए दिखाई देंगे। फिर एक लाल निशान वाला तीर उस्मान साहब को पकड़ा दिया जाता है और उनसे कहा जाता है कि जहाज़ के कप्तान को ये इशारा दीजिए कि वो इस जहाज़ को लेकर आगे बढ़े।
फिर उस्मान साहब उस तीर को हवा में बुलंद करते हैं और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहते हैं। दूसरी तरफ कमांडर लुकास भी ये तमाम तर मंजर देख रहा होता है और अपने साथियों से कहता है कि देखना कुछ ही देर में इस जहाज़ के साथ क्या होने वाला है। उस्मान की साल भर की पूरी मेहनत उसकी आंखों के सामने जलकर राख हो जाएगी और वो ये कहकर मुतमईन हो गया होता है। इसी दौरान कुछ ही देर जहाज़ आगे बढ़ता है और वो तबाह हो जाता है। वहाँ पर मौजूद तमाम तर लोग ये बात देखकर हैरान हो जाते हैं कि आखिर इस जहाज़ को किसने तबाह किया। उस्मान साहब करीसी बे की तरफ देखते हैं और चिल्लाने लगते हैं कि करीसी बे, ये किस किस्म का मजाक है, आपने हमारे सारे माल को तबाह कर दिया। करीसी बे जवाब देते हुए कहते हैं कि मेरा इससे कोई लेना देना नहीं, अगर आपका माल तबाह हुआ है तो मेरा जहाज़ भी तो तबाह हुआ है, क्या आपको ये नज़र नहीं आ रहा? ये जिस किसी ने भी किया है मैं उसका ज़रूर पता लगाऊंगा। उस्मान साहब कहते हैं कि ये देखें, मैंने आप पर भरोसा किया था और बदले में मुझे क्या मिला, मुझे जल्द अज जल्द पता करके बताइए कि ये किसकी हरकत है। दूसरी तरफ कमांडर लुकास जलते जहाज को देखकर बहुत ही खुश हो रहा होता है। उस्मान साहब जैसे ही अपने साथियों के साथ वहां से जाते हैं तो करीसी बे मुस्कुराने लगते हैं और कहते हैं कि आखिरकार उस्मान के साथ वही हुआ जिसके वो लायक था। मैं तो पहले ही कहता हूं कि उसका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं, वो एक जंगजू इंसान है, वो चालों को समझ नहीं सकता। दूसरी तरफ बायसुंगर बे जंगल से ये तमाम तर मंजर देख रहे होते हैं और कहते हैं कि ये लोग कितने कमीने हैं कि किस तरीके से इन्होंने मंसूबाबंदी कर रखी थी कि उस्मान साहब के जहाज़ को जला दिया जाएगा। दूसरी तरफ काय कबीले का मंजर दिखाया जाता है। खवातीन तमाम तर साजो सामान को बंद करने की कोशिश में लगी हुई होती हैं। होलोफिरा उनको काम करता देखकर बहुत खुश होती हैं। वो आकर उनकी तारीफ करने की कोशिश करती हैं लेकिन कोई भी खातून आगे से पलट कर जवाब नहीं देती। होलोफिरा को बहुत मायूसी होती है। इसी दौरान गोंचा खातून भी वहां पर आ जाती है। गोंचा खातून के आते ही तमाम तर खवातीन उससे बातचीत भी करने लगती हैं और उसका कहा भी मानने लगती हैं। ये देखकर होलोफिरा को बहुत तकलीफ होती है। होलोफिरा जैसे ही पीछे जाती है तो हजाल खातून उसके पास आ जाती है और कहती है कि मैंने तुम्हें पहले नहीं कहा कि ये गोंचा खातून तुम्हारे बारे में खवातीन को भड़का रही है। देखो किस तरीके से गोंचा खातून से बातचीत कर रही हैं ये तमाम तर खवातीन, और तुम्हारी बात भी सुनना गवारा नहीं है इन्हें। बिलाखिर होलोफिरा हजाल खातून की बातों में आ जाती है और वो गोंचा खातून के पास जाकर कहती है कि आखिर तुम्हें मुझसे मसला क्या है। गोंचा खातून जवाब देते हुए कहती है कि मैंने तुम्हें क्या कहा है। होलोफिरा जवाब देते हुए कहती है कि मैं जानती हूं कि तुमने पहले ही कह दिया था कि तुम्हारे और मेरे दरमियान किसी किस्म की कोई दोस्ती नहीं है, और तुमने मुझे बिला वजह एक ऐसा इल्ज़ाम देकर रखा जिससे मेरा कोई ताल्लुक नहीं था। लेकिन अब मुझे मालूम है कि तुम इन खवातीन के दिलों में मेरे बारे में नफरत पैदा कर रही हो, जिसकी वजह से ये लोग मुझसे बात नहीं करना चाहते और बार बार मुझे ईसाई कहकर या ईसाई समझकर मुझसे दूरी इख्तियार किए रखते हैं। गोंचा खातून जवाब देते हुए कहती हैं, क्या तुम्हें मालूम भी है कि तुम क्या बोल रही हो? मैंने ऐसा हरगिज़ नहीं किया। होलोफिरा कहती है कि तुमने ऐसा ही किया है और मैं ये बात जानती हूँ। अभी ये बातचीत जारी होती है कि बाला खातून भी वहाँ पर आ जाती हैं और वो दोनों खवातीन से कहती हैं कि तुम दोनों खामोश हो जाओ और फौरन सरदारी खेमे में जाओ, मैंने तुम लोगों से बहुत अहम बात करनी है। दूसरी तरफ करीसी बे के महल का मंजर दिखाया जाता है। करीसी बे अपने चंद चमचों के साथ हंस रहा होता है कि किस तरीके से उसने उस्मान साहब को बेवकूफ़ बनाया और उनका तमाम तर माल उनके जहाज़ तक पहुंचने ही नहीं दिया। वो तो महल के अंदर महफूज है और अब हम उनके उस तमाम तर माल से मज़ीद इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे। यानी कि हमें ये मुनाफा हो गया कि एक तो उस्मान साहब का नुकसान हुआ वो अपनी जगह, और उनका माल भी हमें मिल गया। ये कहकर करीसी बे अपने सिपाहियों से कहता है कि चलो कुछ संदूक खोलो, मैं देखना चाहता हूँ कि उस्मान साहब पूरी दुनिया को क्या बेचने के लिए जा रहे थे। जैसे ही वो संदूक खोलते हैं तो उनको अंदर से पत्थर दिखाई देते हैं कि इसमें तो सिर्फ पत्थर और भूसा है, बिल्कुल आपके दिमाग की तरह। करीसी बे को अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा होता कि उस्मान ने ये किस किस्म की चाल चली है, और वो ये सोच रहा होता है कि आखिर उसको हमारे मंसूबे के बारे में किसने बताया होगा। और फिर वो कहता है कि दूसरा संदूक खोलो। दूसरा संदूक खोला जाता है तो उसमें भी पत्थर और भूसा होता है, बिल्कुल करीसी बे के दिमाग की तरह। करीसी बे वहां पर मौजूद तमाम तर सिपाहियों से कहते हैं, उस्मान बहुत शातिर और चालाक शख्स है, उसको पहले से पता था कि हमने उसके माल के साथ क्या करना है, लिहाजा उसने हमें पत्थरों से भरे संदूक दिए। दूसरी तरफ जंगल के एक मकाम का मंजर दिखाया जाता है। उस्मान साहब अपने साथियों समेत वहां पर खड़े हुए होते हैं और जेर कुताई हंसते हुए कह रहा होता है कि ज़िंदगी में ये सबसे अहम मनाजिर में से एक मंजर होता कि मैं अपनी आंखों से देख पाता कि जब करीसी ने वो संदूक खोला
तो संदूक देखने के बाद उसके चेहरे के तासुरात क्या थे और वो क्या बातें कर रहा होता। ये सुनकर वहां पर मौजूद तमाम तर लोग मुस्कुरा रहे होते हैं कि करीसी ने बड़ा चालाक बनकर हमारे खिलाफ साजिश रचने की कोशिश की और वही चाल हमने उस पर उल्टी फेर दी। फिर एक पुराना मंजर दिखाया जाता है कि किस तरीके से बैसुंगर बे उस्मान साहब के पास आकर उनको उनके सरदारी खेमे में बता रहे होते हैं कि ये कमांडर लुकास और करीसी बे की एक चाल है कि वो आपका तमाम तर माल इकट्ठा करके एक जहाज़ में आगे की तरफ बढ़ाने की कोशिश करें, लेकिन उसी दौरान उसको तबाह कर दिया जाए ताकि आपके मईशत के ऊपर एक गहरा असर पड़े और कारोबार काफ़ी हद तक ख़राब हो जाए। फिर उस्मान साहब इन तमाम तर लोगों के सामने बैसुंगर की बात करने लगते हैं कि अल्लाह उसको खुश रखे, वो बहुत ही ज़बरदस्त काम कर रहा है। उसकी जासूसी की वजह से हमें बहुत सी ऐसी मालूमात मिल जाती हैं जिसकी वजह से हम बहुत बड़े नुकसानात से बच जाते हैं। यह अल्लाह का फ़ज़ल है कि बैसुंगर जैसा जासूस और सिपाही हमारे साथ मौजूद है। दूसरी तरफ जंगल के एक और मकाम का मंजर दिखाया जाता है। बैसुंगर बे जो कि कमांडर लुकास का पीछा कर रहे होते हैं, सोफिया उसको दूर से जाते हुए देख लेती है और फिर बैसुंगर बे की कमर में एक तीर मार देती है जिसकी वजह से वो घोड़े से गिर जाते हैं। बैसुंगर बे बहुत ही बुरे तरीके से जख्मी होकर जंगल में गिर जाते हैं। सोफिया उनके पास जाती है और उनके चेहरे के ऊपर अपना पैर रख देती है और वो देख ही नहीं पाते कि दरअसल ये तीर किसने मारा है और काफ़ी देर तक उनको तंग करती रहती है। और बिल आखिर बैसुंगर बे मुड़कर देखते हैं तो वो सोफिया होती है। उनको अपनी आंखों पर यकीन नहीं आता कि हमने तो इस औरत को बहुत पहले मार दिया था। सोफिया कहती है कि तुम क्या सोच रहे हो कि मैं मर चुकी हूँ? मैं नहीं मरी। मैं इसलिए नहीं मरी क्योंकि मैंने तुम जैसे तुर्कों को इस दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करना है। बैसुंगर बे जो कि पहले से ही जख्मी होते हैं, सोफिया उस जख्मीपन का फ़ायदा उठाते हुए एक के बाद एक वार करके बैसुंगर बे को मज़ीद ज़ख्मी करती चली जाती है और उनको बता रही होती है कि तुम लोगों को मालूम भी नहीं कि मैंने तुम लोगों के साथ क्या करना है। लेकिन हाँ, एक बात जो तुम्हारे जानने के लिए बेहद ज़्यादा ज़रूरी है वो ये कि वो तुम्हारे तमाम तर जासूस जो कि बुरसा और दीगर इलाकों के अंदर मौजूद थे, मैंने एक एक करके उन तमाम तर जासूसों को कत्ल कर दिया है। ये सुनकर बैसुंगर बे को इस बात पर यकीन ही नहीं होता कि उनके काबिल जासूस और सिपाही जो कि मुसलमानों के लिए काम करते थे, आखिर उनको ऐसे शहीद किया जा सकता है या नहीं। और फिर एक सिपाही आकर सोफिया को एक संदूक देता है। वो जैसे ही छोटा सा संदूक बैसुंगर बे के सामने फेंकती है तो उसमें उन तमाम तर सिपाहियों की कटी हुई उंगलियां मौजूद होती हैं। बैसुंगर बे ये देखकर मज़ीद गुस्से में आ जाते हैं और तकलीफ़ में कर्रा रहे होते हैं कि किस तरीके से उनके तमाम तर साथियों को एक एक कर कर शहीद कर दिया है। बैसुंगर बे सूफिया से कहते हैं कि तुम शैतान औरत हो। सूफिया जवाब देते हुए कहती है कि मैं शैतान औरत नहीं हूँ, मैं दरअसल तुम लोगों की मौत हूँ जो कि खुदावंद ने भेजी है, लिहाजा तुम सबको मरना पड़ेगा। जैसे कि मैंने तुम्हारे तमाम तर साथियों को शहीद कर दिया है, अब तुम्हारी बारी आ चुकी है। उसके बाद वो बैसुंगर बे को एक के बाद एक ज़र्ब लगा रही होती है, लेकिन बैसुंगर बे उसका मुकाबला करने की कोशिश करते हैं। क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ज़ख्मी होते हैं, लिहाजा उनसे अच्छे तरीके से लड़ा नहीं जाता, लेकिन फिर भी वो उसके बाजू को ज़ख्मी कर देते हैं। ये देखकर सोफिया हैरान हो जाती है कि इतने ज़ख्मों के बाद तो कोई उठ भी नहीं सकता, लेकिन इसने कैसे सोफिया को उसकी बाजू पर ज़ख्म दे दिया है। बैसुंगर बे जवाब देते हुए कहते हैं कि हम हक की खातिर लड़ने वाले लोग हैं, हमसे छुटकारा हासिल करना इतना ज़्यादा आसान नहीं है। ये कहकर जैसे ही वो आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, सोफिया बहुत ही चालाकी के साथ उनकी कमर पर 2 वार करती है, जिसकी वजह से तकरीबन वो मौत के मुंह में चले जाते हैं। सोफिया कहती है कि नहीं, मैं तुम्हें ऐसे नहीं मरने दूंगी, तुम्हें अपनी आखिरी सांसें अपने सरदार के सामने लेनी चाहिए, यानी कि उस्मान साहब के सामने। लिहाजा इसको घोड़े पर बांधो और इसको इसके कबीले की तरफ रवाना कर दो, ताकि इसका सरदार देख सके कि मैंने किस कदर अजियतनाक मौत से उसके जासूस को इस दुनिया से रुखसत किया है। दूसरी तरफ उस्मान साहब के सरदारी खेमे का मंजर दिखाया जाता है। बाला खातून, गोंचा खातून और होलोफिरा दोनों को समझाने की कोशिश करती हैं कि तुम लोग इस कबीले की सरदार खातून में से हो, और अगर तुम लोग इस किस्म के काम करोगी तो बाकी खवातीन पर किस किस्म का असर पड़ेगा। और फिर वो पूछती हैं कि दरअसल मसला क्या है, मुझे ये तो बताओ। होलोफिरा कहती है कि एक तो मैं ईसाई हूँ, और उसके बाद पहले से ही मेरे बारे में गोंचा खातून ने अपने दिल में बिठा रखा है कि मैं उनके बच्चे के कत्ल के पीछे कहीं ना कहीं मुलव्विस थी, जबकि इस बात का हकीकत से कोई भी ताल्लुक नहीं है। लिहाजा यहाँ पर मौजूद तमाम तर खवातीन भी मेरे बारे में इसी किस्म की बातें करते हुई दिखाई देती हैं कि जब से ये खातून यहाँ पर आई है तो बगावत छिड़ गई है,
جب سے یہ خاتون یہاں پر آئی ہے تب سے ایک کے بعد ایک مصیبت آئی جا رہی ہے۔ کبھی مجھے عیسائی کہہ کر طعنہ دیا جاتا ہے، کبھی مجھے کچھ اور کہا جاتا ہے۔ مجھ سے یہ باتیں ہرگز برداشت نہیں ہوتی، اور میں دیکھ رہی ہوں کہ کس طریقے سے گونچا خاتون کے کہنے پر خواتین یہ تمام تر کام کر رہی ہیں۔ گونچا خاتون کہتی ہیں کہ تمہیں یقین بھی ہے کہ تم کس قسم کا الزام مجھ پر لگا رہی ہو؟ اور پھر گونچا خاتون بالا خاتون سے پوچھتی ہیں، کیا یہ جو کچھ بھی کہہ رہی ہے آپ بھی اس کی بات پر یقین کر رہی ہیں؟ بالا خاتون کہتی ہیں کہ میں کسی کی بات پر کوئی یقین نہیں کر رہی ہوں۔ مجھے یہ بات واضح دکھائی دے رہی ہے کہ عثمان صاحب کے خاندان کو توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تم دونوں کے ذریعے یہ کام بہت آسانی سے کوئی دشمن کر سکتا ہے۔ ہمیں صرف باہر سے ہی نہیں، اس قبیلے کے اندر سے بھی بہت سے معاملات میں احتیاط کرنے کی ضرورت ہے، اور آپس میں ہم ہرگز نہیں لڑ سکتے، کیونکہ اگر ہم لوگ لڑیں گے تو اس کا فائدہ دشمن کو ہوگا، جو قبیلے کے اندر موجود ہیں انہیں بھی، اور جو باہر دشمن موجود ہیں انہیں بھی۔ لہٰذا تم لوگوں کو بہت ہی احتیاط کے ساتھ چلنا ہوگا اور کسی قسم کی لڑائی نہیں کرنی، اور آپس میں اپنے تعلقات کو مزید بہتر بنانے کی کوشش کرو۔ دوسری طرف جنگل کے ایک مقام کا منظر دکھایا جاتا ہے۔ کمانڈر لوکاس کو یہ اطلاع مل جاتی ہے کہ وہ جہاز جو کہ تباہ کیا گیا ہے اس میں عثمان صاحب کا سامان موجود تھا ہی نہیں۔ کمانڈر لوکاس بھی اس بات پر چلا رہا ہوتا ہے کہ عثمان تم کیا چیز ہو، میں نے جتنی مرتبہ بھی تمہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کی تمہیں نقصان پہنچتا ہی نہیں، الٹا اس جہاز کے تباہ ہونے کے بعد مجھے کتنا زیادہ نقصان ہو گیا ہے۔ آخر میں نے اپنے مال میں سے کتنا کچھ دے دیا جس کی وجہ سے اب پوری کی پوری معیشت پر بھی اثر پڑنے والا ہے۔ تم ہو کیا عثمان؟ ابھی وہ یہ چیخ ہی رہا ہوتا ہے کہ اسی دوران صوفیہ وہاں پر آ جاتی ہے اور آ کر لوکاس سے کہتی ہے کہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، پرسکون رہو، میں تمہیں ایک ایسی خبر دینے والی ہوں جس کے بعد تم مطمئن ہو جاؤ گے۔ اور پھر وہ بتاتی ہے کہ میں نے عثمان سے بدلہ لے لیا ہے، اور بہت جلد اس کے خیمے سے چیخو پکار کی آواز آنے والی ہے۔ کمانڈر لوکاس اس کی بات غور سے سن رہا ہوتا ہے۔ صوفیہ بتاتی ہے کہ وہ تمام تر جاسوس جو کہ برسا کے اندر اور دیگر جگہوں پر عثمان صاحب کی طرف سے بھیجے گئے تھے، ان تمام تر جاسوسوں کو میں نے قتل کر دیا ہے، ان کی انگلیاں کاٹ کر ایک بکسے میں ڈال دی ہیں، اور وہ بکسا عثمان صاحب کی طرف روانہ کر دیا ہے۔ تم اسی بات پر چیخ رہے ہو نا کہ آخر عثمان تمہاری ہر سازش، ہر چال سے کیسے بچ جاتا ہے؟ اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ ہمارا پورے کا پورا علاقہ اس کے جاسوسوں سے گھرا ہوا تھا، اور میں نے اس کے تمام تر جاسوسوں کو قتل کر دیا ہے۔ اب جب عثمان کو کسی بھی قسم کی کوئی خبر نہیں پہنچے گی، لہٰذا وہ بھی ہمارے خلاف کسی بھی کارروائی کا حصہ نہیں بن سکے گا۔ اس کو کبھی معلوم نہیں ہوگا کہ ہم اس کے بارے میں کیا منصوبہ بندی کر رہے ہیں، اور اب جو نقصان عثمان کو ہوگا وہ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ یہ سنتے ہی کمانڈر لوکاس خوش ہو جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے، میں سمجھتا تھا کہ صرف میں ہی کمینہ ہوں، تم تو مہا کمینی ہو، یعنی کہ مجھ سے بھی زیادہ گھٹیا اور گندا سوچ سکتی ہو۔ اور پھر وہ صوفیہ کی تعریف کرنے لگتا ہے کہ میں تمہاری ان تمام تر باتوں سے بہت زیادہ متاثر ہوا ہوں، میں نے آج تک تم سے زیادہ شاطر عورت نہیں دیکھی۔ دوسری طرف کائے قبیلے کا منظر دکھایا جاتا ہے۔ عثمان صاحب اپنے سرداری خیمے کی طرف آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ایک شخص کھڑا ہو کر عثمان صاحب سے پوچھتا ہے کہ ہمارے سننے میں یہ آیا ہے کہ وہ تمام تر مال جو کہ ہم نے کاروباری مرکز کے حوالے سے بنایا تھا وہ جہاز میں تباہ ہو چکا ہے، کیا یہ بات سچ ہے؟ عثمان صاحب جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہاں، وہ جہاز تباہ ہو گیا، لیکن یہ سچ نہیں کہ تم لوگوں کا مال بھی برباد ہو گیا، کیونکہ مجھے یہ بات پہلے ہی معلوم ہو چکی تھی کہ ہمارے مال کے حوالے سے لوگوں کی نیتیں خراب ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ ہمارا تمام تر مال تباہ ہو جائے، جس کی وجہ سے ہماری معیشت کو بہت زیادہ نقصان پہنچے۔ جب مجھے یہ معلومات موصول ہو گئیں تو میں نے مال اس جہاز میں ڈالا ہی نہیں، لہٰذا تم لوگوں کا تمام تر مال محفوظ ہے، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ یہ سن کر وہاں پر موجود تمام تر لوگ مطمئن ہو جاتے ہیں کہ عثمان صاحب واقعی بہت عقل مند انسان ہیں۔ ابھی یہ بات چیت جاری ہوتی ہے کہ اسی دوران قبیلے میں ایک عجیب سا شور و گل ہونے لگتا ہے۔ جب غور کیا جاتا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ بائسنگر بے زخمی حالت میں گھوڑے پر بیٹھے ہوئے آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور وہ پورے طریقے سے لہو لہان ہو چکے ہیں۔ جگہ جگہ بیسنگر بے کی آوازیں لگ رہی ہوتی ہیں۔ بیسنگر بے کا گھوڑا عثمان صاحب کے سرداری خیمے کی طرف آگے بڑھ رہا ہوتا ہے۔ بالآخر ایک مقام پر آ کر بیسنگر بے کو ان کے گھوڑے سے اتار دیا جاتا ہے۔ عثمان صاحب بیسنگر بے سے پوچھتے ہیں کہ تمہارے ساتھ یہ کس نے کیا؟ بیسنگر بے جواب دیتے ہوئے کہتا ہے کہ میرے پاس اب وقت بہت کم ہے۔ عثمان صاحب اور دیگر ساتھیوں کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، کیونکہ ان کو بھی یہ بات معلوم ہو جاتی ہے کہ جس انداز سے یہ زخم دیے گئے ہیں بائسنگر بے کا بچنا ناممکن ہے۔ لہٰذا بائسنگر بے کی بات سننے پر زیادہ توجہ دی جا رہی ہوتی ہے،
اور وہاں پر موجود تمام تر لوگ تقریباً رو رہے ہوتے ہیں۔ بیسنگر بے اپنے سپاہیوں سے کہتے ہیں کہ ایک شخص جا کر اس گھوڑے سے وہ صندوقچی اٹھا کر لائے۔ پھر وہ جب لائی جاتی ہے اس کو کھول کر بیسنگر بے دکھا رہے ہوتے ہیں کہ وہ تمام تر جاسوس جو کہ آپ کے لیے کام کیا کرتے تھے، ان تمام تر جاسوسوں کو شہید کر دیا گیا ہے۔ عثمان صاحب یہ سن کر مزید غصے میں آ جاتے ہیں۔ چیر کوتاہی چلاتے ہوئے بیسنگر بے کا نام لے رہے ہوتے ہیں۔ عثمان صاحب کہتے ہیں کہ مجھے ایک مرتبہ بتا دو کہ تمہارے ساتھ یہ کس نے کیا ہے؟ کیا کریسی بے نے تمہیں قتل کیا ہے یا پھر کمانڈر لوکاس نے تمہیں شہید کرنے کی کوشش کی ہے؟ مجھے ایک مرتبہ ان دونوں میں سے کسی ایک کا نام لے دو۔ لیکن بیسنگر بے کہتے ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ و اشہد ان محمدًا عبدہ و رسولہ، یہ کہہ کر وہ اس دنیا فانی سے چلے جاتے ہیں۔ عثمان صاحب جو کہ بہت تکلیف میں ہوتے ہیں اور غصہ بھی بے انتہا آ رہا ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں تمہارے قاتل کو بہت جلد پکڑ بھی لوں گا اور اس کو پکڑنے کے بعد اسے اس طریقے سے ماروں گا کہ اس کو اپنی پیدائش پر افسوس ہوگا کہ کاش وہ اس دنیا میں آتا ہی نہ۔ ناظرین، کرلس عثمان ایپیسوڈ نمبر 169 کا اختتام ہوا۔